बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सजाद मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान जवाद बाकिर। नाज़रीन, आज शहर इक़्तिदार यानी कि इस्लामाबाद में सरकारी मुलाजमीन तनख्वाहों में इजाफे के लिए बिफर गए और उसके बाद क्या हुआ, शाहराए दस्तूर पर शेलिंग भी की गई, वाटर कैनन का इस्तेमाल भी किया गया, जिससे कई मुलाजमीन हैं वो जख्मी भी हो गए, जबकि अब तक जो इत्तलात आ रही थी कई बेहोश भी हो गए हैं। आपको बताएं कि ये तो मामला चलता रहा। हुकूमत की जानिब से कमेटी बना दी गई जिनमें 3 वज़रा को शामिल किया गया। अब वो गए मुज़ाकरात के लिए, मगर मुज़ाकरात कामयाब ना हुए। जो मुलाजमीन हैं वो अपने हक के लिए डटे रहे और अपोजिशन वालों ने उनके साथ खड़े हो गए, मुलाजमीन के साथ। अब इसी तमाम मंजरनामे में अगर देखा जाए तो ये चीज़ सामने आती है कि हुकूमत मुज़ाकरात करने में कामयाब क्यों नहीं हो पाई। इसी से आज गुफ्तगू का आगाज करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान के नामवर दानिश्वर तज्ज़ियाकार कालमनगार सज्जाद मीर साहब। सज्जाद मीर साहब, क्या देख रहे हैं कि सरकारी मुलाजमीन का एहतजाज है, हुकूमत संभालने में नाकाम क्यों हो गई? असल में ये रिहर्सल है। रिहर्सल ये नहीं है कि जो आने वाली लॉन्ग मार्च और धरना होना है जो सियासी जमातों ने देना है, 26 मार्च को शायद देना है, उसकी रिहर्सल नहीं। रिहर्सल इस बात की है कि जब वो धरना आएगा, जब वो लॉन्ग मार्च आएगी, ये बढ़के मारने वाली हुकूमत और इसके वजीर दाखिला जो कहते हैं जो कानून की खिलाफ वर्जी करेगा उससे मैं निपट लूंगा और वैसे आएंगे तो पानी भी पिलाऊंगा, ये भी करूंगा, उसको एक्सपोज करने की एक सूरत हाल है। आप इतने छोटे से धरने को तो संभाल नहीं सके और आपने शेयरिंग शुरू कर दी और उनकी राह में रुकावटें खड़ी करनी शुरू कर दी। तो जब अगर सियासी धरना आएगा तो क्या आप आराम से बैठोगे? आपके अंदाज का तो पता चल गया हमें। बिल्कुल सही। और अल्लाह ने अकल आपको इतनी दी है। वो कहते हैं कि मुलाजमीन छोटे लेवल के तो कर रहे हैं, ये ग्रेड 22 के जो अफसर है ये इनके पीछे हैं, वो करवा रहे हैं और उनके पीछे सियासतदान है। ये क्या नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं आप? ये कोई अपोजिशन से खिताब कर रहे हैं कि जिनको जो चाहे आप कह दें, उनके बारे में जो चाहे कह दें, चोर चक्के लफंगे लुच्चे कोई भी कह दें और लूट के खा गए मुल्क को कह दें। यहां भाई बात यह है कि आप कहते हो महंगाई हो गई, लोग कहते हैं, वो कहते हैं महंगाई इसलिए हुई है कि डॉलर की कीमत बढ़ गई और डॉलर की कीमत इसलिए बढ़ी कि पुरानों ने कर्जे लिए हुए थे। एक कहानी गढ़ लेते हैं ना आप सवाल है कि अगर डॉलर की कीमत बढ़ने से महंगाई होती है तो डॉलर की कीमत से बढ़ने से तनख्वाहों में इजाफा उसी निस्बत से करना जरूरी नहीं हो जाता। भाई जिस आदमी की तनख्वाह फर्ज किया 16,000 थी, वो उस वक्त गोया $160 दे रहा था, अब वो $100 दे रहा है। देखना, ये सारी जो सूरत हाल पैदा होती है, आप इस चीज को आप कहते हो जी हमने सारी तनख्वाहें फ्रीज कर दी हैं, फौज की भी कर दी हैं। फौज अपने लोगों को लुक आफ्टर करना जानती है। आपकी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन सिर्फ पैसे खाना, बटोरना, लोगों को लूटना, इससे अलावा कुछ नहीं जानती। और सियासतदानों को तो पता ही कुछ नहीं। वो तो कहते हैं जो हम कहते हैं वो सब लोग फॉलो करेंगे। हमने कह दिया है इंडिकेटर्स जो हैं, माशी इंडिकेटर, इकोनॉमिक इंडिकेटर, वो बेहतर हो रहे हैं तो मुल्क बेहतर जा रहा है, मईशत संभल रही है, हालात बेहतर हो रहे हैं, बरामदत 0.1% बढ़ गई है और बाहर से तरसीलात ज़र 0.2%। अरे भाई, इससे लोगों के पेट नहीं भरते। लोग नक को नक जिन कहते हैं पंजाबी में, नक को नक खोए हुए, बुरा हाल है, खाने को रोटी नहीं मिलती, घर में चूल्हे नहीं जलते। ऐसे हालात कम देखे गए हैं इस मुल्क के अंदर। खुदा के फजल से जो मुल्क गंदम की सब कॉन्टिनेंट को फीड करता था, पंजाब, अब हमारे हिस्से का पंजाब जो है वो इतने छोटे से पाकिस्तान को फीड नहीं कर रहा। मशरकी पाकिस्तान को हम फीड करते थे। यहां क्या हो गया आपको? चीनी आपने महंगी कर दी, गंदम आपने महंगी कर दी, बिजली के रेट शायद आज फिर आपने बढ़ा दिए, जो चाहते आप करते जाते। पेट्रोल की कीमत आपने बढ़ा दी, आदमी मंडी पे कम है आपने बढ़ा दी, और तनख्वाहें हमने नहीं बढ़ानी, हमारी ऐसी तैसी। लोग जान पे स्कूलों की फीसें दे के क्या करें? स्कूल बंद हो रहे हैं, वो इतने महीने की अपनी तनख्वाहें अपने स्टाफ को देंगे और फीसें नहीं लेंगे बच्चों से, कैसे फिर होगा जी? स्कीम आप ही ये है कि जब बेचारे शहबाज शरीफ ने लोगों को लैपटॉप देना शुरू किए कि इसी बहाने ये आला भी आम आदमी के पास पहुंचे और आईटी वगैरह कुछ मुस्लिम मकामात पर फ्री की, इंडिपेंडेंट की, आप चीखने लगे। सड़कें बना रहे हैं, पुल बना रहे हैं, फ्लाईओवर बना रहे हैं, लैपटॉप बांट रहे हैं, सस्ती शोहरत।
हम आएंगे तो हम क्या कर लेंगे आप भाई? ऑनलाइन ले लें, अब लोगों की तालीम दे दें आप। तनख्वाहें लोगों की जो हैं, ये आप तनख्वाहें फ्रीज करके और कीमतें बढ़ाकर और वजह उसकी जो भी हो बयान करके लोगों को मुतमईन नहीं कर सकते। सही हो। अच्छा, ये डी चौक में अब तो ये सुनने में आ रहा है, जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है कि वहाँ पर डी चौक में मुलाजमीन ने धरना दे दिया है। इसी पर नुमाइंदा TV2 खुसूसी नुमाइंदा है हमारे साथ इजहार खान नियाजी साहब मौजूद हैं। अच्छा, इजहार खान नियाजी साहब हमारे इस्लामाबाद के ज़ाहिर है कि वो तो सूरत हाल को ज्यादा बेहतर जानते होंगे। जी अस्सलाम वालेकुम नियाजी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम सर। क्या सूरत हाल है इस्लामाबाद में, क्या देखा आपने और क्या आपका क्या तज्जिया है? हम तो दूर बैठे देख रहे हैं और टीवी की स्क्रीन से अंदाजा लगा रहे हैं कि क्या हो सकता है, क्या होने वाला है। या उन लोगों से जो मुज़ाकरात कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, उनके एतबार देख के अंदाजा लगा रहे हैं कि ये किस तरफ जा रहे हैं। आप क्या देख रहे हैं वहाँ? सर कल से ही, क्योंकि पहले से ये एक कॉल थी, आल पाकिस्तान जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज ग्रांट अलायंस था उसकी जानब से एहतजाज की कॉल दी गई थी। और सुबह ही जब तमाम मुलाजमीन ने मार्च की सूरत में पार्लियामेंट के सामने धरना देने की कोशिश की तो वहां पर पुलिस के साथ उनकी झड़प हो गई। और आज जो शेलिंग की गई है वो तारीख की, इस्लामाबाद पुलिस की तारीख की भी एक बहुत बड़ी शेलिंग थी जो सरकारी मुलाजमीन पर की गई। ऐसे महसूस होता था जैसे बादल जमीन पर उतर आए हों और रेड जोन में सिर्फ बादल ही बादल नजर आते थे। कोई भी ऐसा शख्स नहीं था जो इससे मुतासर हुए बगैर रह सका हो, चाहे वो मीडिया के लोग थे, चाहे वो पुलिस के एहलकार खुद थे या जितने भी सिक्योरिटी इदारों के दीगर एहलकार वहां मुतय्यन थे। फिलहाल सर आज की जो जितनी भी एक्टिविटी होती रही, मुलाजमीन ने यही जोर दिया कि हम पार्लियामेंट के सामने धरना देंगे। लेकिन जो मुकामी पुलिस इंतजामिया और दीगर इदारे थे उन्होंने इनके तकरीबन 50 से ज्यादा जो सरकर्दा रहनुमा हैं उनको गिरफ्तार कर लिया है। अच्छा। और उनसे मुज़ाकरात की कोशिश कर रहे हैं। जी तो इस पूरी सूरत हाल में क्या लगता है आपको, हुकूमत क्या करना चाहती है? वो कह रहे हैं कि जी हम तनख्वाहों में इजाफे का कुछ वादा कर सकते हैं, क्या कुछ कर सकते हैं, लेकिन लोगों का पेट नहीं भर रहे, उनकी तो जरूरियात पूरी नहीं हो रही। बच्चों की फीसें अदारी कर रहे हैं, स्कूलों से उठा रहे हैं बच्चों को, कुछ मामला उनका तय नहीं हो रहा। क्या क्या नजर आता है आपको? सर मुझे तो यही नजर आ रहा है कि जब आप किसी इदारे में काम कर रहे हो और वो इदारे को ही ना चला सक रहे हो तो फिर ये आपका फेलियर है। आप देख लें कि इस एहतजाज में पूरे पाकिस्तान से लोग और सरकारी मुलाजमीन शामिल हैं और छोटे ग्रेड से लेके बड़े ग्रेड तक बिला तफरीक तमाम लोग एहतजाज कर रहे हैं। इसमें खवातीन की भी एक बहुत बड़ी तादाद शामिल है। लेकिन हुकूमत बजाय इनको कंपलसेट करने के, क्योंकि 126 दिन का धरना हमने यहीं पे कवर किया था और इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कहा कि जी हम एहतजाज के लिए सबको वेलकम करेंगे, बल्कि हम कंटेनर भी देंगे और यहाँ उनको फैसिलिटेट करेंगे। लेकिन आज जो सरकारी मुलाजमीन के साथ हुआ वो पूरी दुनिया ने देखा। अब भी वो जो है हुकूमत कह रही है कि मुज़ाकरात, और वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से भी जो आज वफाकी काबीना के इजलास में 40% तनख्वाहों के इजाफे का जो एक खबर सुनाई गई है, उनका कहना है मुजाहिरीन का कि हमें वो नोटिफिकेशन की सूरत में मिलेगा और इसका ऐलान वही हमारे रहनुमा करेंगे जिनको पुलिस ने गिरफ्तार किया हुआ है। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अब ये धरना आपने देखा, ये मुजाहरा देखा आपने, अब सियासी तो है नहीं ये, आपको क्या अंदाजा है जब कोई सियासी मुजाहरा होगा, लॉन्ग मार्च होगा, धरना होगा, 26 मार्च जिसकी तारीख दी गई है, शेख रशीद जिसके बारे में कहते हैं कि कानून की खिलाफ वर्जी गई तो कानून के मुताबिक निपटा जाएगा, क्या ये हुकूमत क्या करेगी उस वक्त? ये तो रिहर्सल दिखाई देती है मुझे। सर आज देखें ना कि आज इसी मामले पर वजीर दिफा ने, एक सीनियर वजीर मोहम्मद अली ने और वजीर दाखिला ने मिनिस्टर एनक्लेव में इस पर प्रेस ब्रीफिंग भी दी है कि हमारी बात चल रही थी। असल बात यह है कि जो टोटल ग्रैंड टोटल यह है कि हुकूमत का फेलियर है। आप कैसे सरकारी मुलाजमीन पर इस तरह से शेलिंग की गई है कि उसकी फुटेज अगर आपको नजर आएगी तो आप देखेंगे कि एक बादल बने हुए हैं। और हुकूमत को अभी भी हुकूमत ये समझ रही है कि हम अपनी कामयाबी की तरफ जा रहे हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत की एक नाकामी है और उनको ये समझना चाहिए। जहां तक सियासत की बात है, ये कोई सियासी बात नहीं थी, लेकिन ये हुकूमत की जानब से सरकारी मुलाजमीन पे तशद्दुद के बाद तमाम बड़े रहनुमाओं ने भी उनके साथ इज़हार यकजहती किया है। और दीगर जो आज जमीयत उलमा इस्लाम के मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी थे,
ان کا کہنا تھا کہ ہم اس معاملے کو جو ہے ان کے تشدد کے معاملے کو جو ہے پارلیمنٹ میں بھی اٹھائیں گے. جی سر. بہت شکریہ آپ کا اظہار خان نیازی صاحب, آپ نے بہت تفصیل کے ساتھ وہاں کا نقشہ ہمارے سامنے کھینچ کے رکھ دیا, بہت شکریہ آپ. دیکھیں یہی بات ہے, بات یہ ہے کہ یہ تو اس طرح ڈیل کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں ان کے پیچھے سیکٹری ہیں اور سیکٹری کے پیچھے سیاستدان ہیں, اور سیاستدان جو ہیں یہ بھی مطلب ہے کہ وہ چور ہیں. تو چوری اب ٹرکل ڈاؤن کر کے عام بچارے چھوٹے موٹے ملازم. سرکاری ملازمین کا احتجاج ہے, اس میں حکومت ہے وہ اپوزیشن کو انتباہ کیوں کر رہی ہے؟ بات ان کو نظر آ رہا ہے کہ قوم اٹھ رہی ہے اور اپوزیشن اگر اس میں شامل ہو گئی قوم کے جذبات کے ساتھ تو مسائل پیدا ہوں گے. اور یہ اپوزیشن پہلے سے کہتی آئی ہے کہ ہم پیچھے رہ جائیں گے, عوام آگے نکل جائیں گے, قوم آگے نکل جائے, کہتی رہی ہے نا. بالکل وہ ہو رہا ہے. ارے ابھی سیاستدان تو نکلے نہیں, لیکن یہ اچھا یہ لوگ سیاست کے کہنے پہ نہیں آئے, بھوکھوں مر رہے ہیں یار, بالکل اپنے بچوں کی فیسیں ادا نہیں کر رہے, دوائیاں مہنگی ہو گئی, اتنی دوائیاں افورڈ نہیں کر پا رہے. کسی کو نظر نہیں آتا اس ملک سے کیا بیت رہی ہے. میں نے سمپل مثال دی کہ جس کی 16,000 تنخواہ تھی, اس کا مطلب تھا کہ وہ اس وقت $160 لیتا تھا, اور آپ جب وہی 16,000 تنخواہ آپ نے رکھی ہوئی, اس میں اضافہ نہیں کیا تو وہ $100 لے رہے. $100 میں $160 میں بہت فرق ہوتا ہے میری جان, اور اس میں تو بڑی سخت خرابی ہوگی والی بات ہو جاتی. یہ میرا خیال میں انکمپیٹنس کی انتہا ہے. میں تو نہیں کہتا نااہل حکومت ہے, میں تو نہیں کہتا نالائق حکومت ہے, میں کچھ نہیں کہتا. میں کہتا عوام کو ان کے حقوق تو ریلیف ملنا چاہیے, ان کو ریلیف کیا, ان کا پیٹ بھرنا چاہیے بھائی. پانی سے لوگ روٹی کھاتے ہیں, اب روٹی بھی دستیاب نہیں ہوتی, وہ بھی اتنی مہنگی ہو گئی ہے. گندم کی قیمت کبھی کسی ملک میں اس طرح تیزی سے بڑھی ہے؟ لوگ جب برطانیہ میں جائیں, ڈبل روٹی کی قیمت جو 20 سال پہلے تھی آج وہی ہوگی. ایک بار کوئی 2 پینس بڑی تھی یا کچھ اضافہ ہوا تھا, ہنگامہ ہو گیا تھا. اس بات کا خیال رکھا جاتا ہے کہ اشیاء خرد و نوش کی قیمتیں قابو میں رہیں. آپ اکنامک انڈیکیٹر گنا رہے ہیں. ابھی فصلیں آئی, سبزیاں آئی, گوبھی آئی, کدو آیا, ساری چیزیں آئیں, قیمتیں ان کی کم ہونی تھی, کم ہوئی. ارے دیکھو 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 ہماری مینجمنٹ, ہم نے قیمت کم کر. اچھا یہ جو انڈیکیٹر آ رہے ہیں حکومت کی طرف سے, جس طرح کے بیانات شیخ رشید صاحب نے خاص طور پر دیے ہیں, وزیر داخلہ صاحب نے, آپ کو کیا لگتا ہے یہ کہ احتجاج کا حق چھیننا چاہتے ہیں؟ شیخ رشید صاحب بیچارے کو کچھ نہیں پتا, وہ گیٹ نمبر 4 کی طرف دیکھتے رہ جائیں گے, اور گیٹ نمبر 4 سے نکلنے والے اتنے بیوقوف نہیں ہیں کہ ان کی ان بیوقوفیوں کو دفاع کرنے کے لیے میدان میں اترا ہے. انہیں عقل کرنی چاہیے. جو نثار کے بھی تعلقات خراب نہیں تھے, لیکن جب دھرنا ہوا تھا جو نثار بھی احتیاط ہی کرتا رہ گیا تھا اور کچھ نہیں کیا تھا اس نے. 126 دن کا دھرنا بھی صاحب, مگر یہ ہے ایک دن کا دھرنا بھی برداشت نہ کر پائے, اور آپس میں کس طرح سے ملازمین پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا. ہمیں ویلکم بیک. میر صاحب, ویڈیو آئی ہے گزشتہ روز میں, اس کے بعد ایک ہنگامہ سا برپا ہو گیا ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ میرے پاس تو وہ ویڈیو ہے نہیں تھی, اگر ہوتی تو میں تو وہ لے جاتا کیسز میں. سینٹ کا الیکشن, اوپر سے یہ ویڈیو کا آ جانا, ٹائمنگ کتنی میٹر کرتی ہے؟ پتہ نہیں ان کے پاس وہ کلپ ہے کہ نہیں ہے. ہمارے پروڈیوسر صاحب کے پاس ہو تو وہ چلائیں. جب عمران خان نے کہا تھا کہ میں نے ویڈیو میں دیکھا ہے کہ یہ لوگ پیسے لے رہے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ پیسے لینے والے دینے والے دونوں کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے, اور مزے کی بات ہے کہ ان میں سے ایک وہ نکلا جو منسٹر تھا, یعنی آپ نے اس کو وزیر قانون بنا دیا. مگر اس وقت وہ قومی وطن پارٹی کے تھا, کچھ تھا, لیکن اب تو وہ آپ کی پارٹی میں آ گیا نا. ٹھیک ہے, کیا دلدلا گیا, دودھ کا نہایا ہوا تھا جب آپ کی پارٹی میں آ گیا, کیا ہو گیا تھا اسے. اور اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تو اس جگہ کی ہے, اسپیکر ہاؤس کی ہے, اور یہ پیسے جو ہیں یہ وزیر اعلیٰ نے دیے تھے, پرویز خٹک نے. یعنی یہ تو پی ٹی آئی نے اور کسی نے کہا یہ پیسے اس لیے دیے تھے, کہا گیا تھا الیکشن کی تیاری کرو, اور کسی نے کہا کہ پیسے اس لیے دیے گئے تھے کہ کہا گیا تھا کہ آپ جو ہے اپنے علاقے میں ترقیاتی کام کریں اور لوگوں کے دل جیتے. یعنی کہ اب دلائل بھی یہ آ رہے ہیں, میں نہیں کہتا وہ لوگ سچے ہوں گے, لیکن تصویریں یہ بتا رہی ہیں کہ ان کے پیچھے بھی وہی پارٹی, ان کے جن کو دیے گئے وہ بھی وہی پارٹی,
اچھا ہمیں جوائن کیا اسی موضوع پر قمر دل شاہ صاحب نے آج جی خاربیاں جو کہ سابق سیکرٹری الیکشن قمر دل شاہ صاحب تو ماشاءاللہ اس معاملے پر بہت اچھی بات کر سکتے ہیں، جانتے ہیں وہ تو الیکشن کے اصولوں کو بھی جانتے ہیں. کیا السلام علیکم قمر صاحب، کیسے ہیں آپ؟ بہت مہربانی، اللہ کا شکر، خیریت. قمر صاحب آپ کو ہم بار بار اس لیے زحمت دیتے ہیں کہ آپ سے بہتر ان باتوں کو کوئی نہیں جانتا. یہ جو ویڈیو کا قصہ سامنے آیا اس پر کیا کہیں گے آپ؟ اس کے پیچھے بڑی پراسراریت نظر آ رہی ہے مجھے. ابھی میں چند ٹی وی چینل پہ میں دیکھ رہا ہوں، اس میں نظر یہی آ رہا ہے کہ یہ حکومت نے چونکہ خود یہ ویڈیو جو ہے وہ اسی طرح انہوں نے منظر عام پہ دے کے آئے جیسے کہ مریم نواز نے ارشد ملک کی جو ہے وہ ویڈیو پیش کی تھی. تو اسی طرح سے حکومت کے دو وزراء اسد عمر اور شبلی فراز صاحب نے یہ پیش کیا، تمام پبلک کو دکھائی، آپ نے بھی دیکھی. تمام کل سے تمام ٹی وی چینلوں پہ یہ بحث چل رہی ہے، آج تک یہ معاملہ ختم نہیں ہوا. اب ہمیں حیرانگی یہ بات ہے کہ حکومت نے اپنے ہی لوگوں کے بارے میں یہ ویڈیو جاری کر دی، اور وہ ویڈیو کے سب سے بڑے جو ان کے جو ناراض گروپ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جی پرویز خٹک صاحب نے ہمیں پیسوں کی آفر کی تھی. اب پرویز خٹک صاحب جو ہیں وہ بالکل جو ہے ایک انتہائی متنازع شخصیت کی شکل میں سامنے آ رہے ہیں، اور یہ حکومت کے ہی ویڈیو کی طرف سمجھ آ رہی ہے. حکومت کے مخالفین کہتے ہیں پرویز خٹک نے دیا، اور اسپیکر صاحب کا بھی نام لے رہے ہیں کہ جو ان کے اسپیکر ہاؤس میں سب بات چیت چلی. تو اب میرا یہ خیال ہے کہ پرویز خٹک صاحب کے بارے میں جو خبریں آ رہی تھیں ان کے پاس بہت بڑا گروپ ہے، وہ جب چاہے گورنمنٹ کو آگے پیچھے کر سکتے ہیں. اب یہ پرویز خٹک کے خلاف ہی ایک بہت بڑی ایک لابی نے ان کو یہ ویڈیو جو ہے وہ ڈسکلوز کر دی 3 سال کے بعد. اب ہمارا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اگر اس ویڈیو میں حقیقت ہے یا حکومت سنجیدہ ہے تو حکومت خود اس ویڈیو کو تمام دستاویزات کو لے کر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جائیں اور ریفرنس دے دیں. تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان حکومت اس ریفرنس کو اپنے الیکشن ایکٹ 2017 کا جو سیکشن ہے 167 سے لے کر 170 تک، اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بھی برائبری ہو، کرپٹ پریکٹس میں آتا ہے، کرپشن میں معاملہ آتا ہے، تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کے خلاف ایکشن لے سکتا ہے. اب اگر ریفرنس چلا جائے حکومت کی طرف سے تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان ان دفعات کی روشنی میں ان کو سب کو 3 سال کی سزا بھی دے سکتا ہے، پاور کے پاس، اور 8 سال کے لیے یہ صوبائی قومی اسمبلی سے بھی نہائی قرار دیے جا سکتے ہیں. لیکن اب حکومت یہ کہہ رہی ہے جو ان کے اپنے حامی ہیں ان کے جو بھی کہ جی الیکشن کمیشن پاکستان آج خود نوٹس لے. بھائی میں نے کہا الیکشن کمیشن پاکستان جو تم لوگ 26 مہینے تک انتخابی اصلاحات کمیٹی کی نام لحاظ میٹنگ کرتے رہے، اس میں تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اختیارات ہی نہیں دیے گئے آج خود نوٹس دینے کے. ان کے پاس اختیار تو نہیں ہے. کوئی اگر کوئی ریفرنس بھیجے، کوئی درخواست کرے، کمپلینٹ کرے تو تب وہ ایکشن لیتا ہے. آج خود نوٹس دینے کے پاس اختیارات نہیں ہے. تو اب یہ حکومت نے خود چونکہ یہ پبلک میں یہ منظر عام پہ لے آئی ہے تو جناب اس کے اوپر خود ریفرنس بھجوائیں، اور پھر الیکشن کمیشن کی طاقت جو بنا ہے پھر وہ آرٹیکل 230 کے تحت وہ ایف آئی اے کو بھی طلب کر سکتا ہے انکوائری کے لیے، نیب کو بھی کہہ سکتا ہے. اسی طرح کے ساتھ ساتھ جو ایجنسیاں ہیں ہمارے انٹیلیجنس کی، آئی ایس آئی، آئی بی، ایم آئی، ان سب کی خدمات کو حاصل کر سکتے ہیں. یہ بالکل درست بات. جی جی بالکل، ہاں فرمائیں جی. ہاں میرا اپنا ذاتی طور پر میری اپنی ناقص رائے یہ ہے کہ یہ پرویز خٹک صاحب کو نشانہ بنایا گیا ہے ایک بڑے خاص طریقے کے تحت. تمام ترجمان جو ہیں الٹی سیدھی باتیں ہمیں پتہ ہی نہیں تھا. بھائی وزیر اعظم صاحب کو نے یہ باتیں تو 3 سال پہلے کہی تھی، جی میرے پاس ویڈیو ہے، میں ان کو عدالت میں لے کے جاؤں گا، میں نیب میں لے کے جاؤں گا. اور 3 سال تک تو انہوں نے خود دیکھی اس زمانے میں. اب آج وہ کہتے ہیں میں دیکھی ہی نہیں. اب ان کے دیکھے بغیر، ان کی اجازت کے بغیر 2 انتہائی سینئر وزیر پریس کانفرنس کر رہے ہیں، ویڈیو پیش کر رہے ہیں. یہ تو سارا کھیل پرویز خٹک کے خلاف ہی جا رہا ہے. یہ بالکل درست آپ نے فرمایا. کچھ ایسا لگتا بھی ہے کہ سپریم کورٹ کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ مقدمہ زیر سماعت ہے اور انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ کھلے عام الیکشن ہو سینٹ کا یا خفیہ طریقے سے ہو. کوئی ایسا بھی تو نہیں کچھ اس میں؟ سپریم کورٹ آف پاکستان ان کی قسم کی جو یہ چلتی ہے نا میڈیا کمپین اور یہ لانچنگ اور جھوٹ اور یہ منافقت، سپریم کورٹ کے دباؤ میں اس طرح کی بشکانہ حرکتوں میں سامنے نہیں آتی. اب خود سپریم کورٹ آف پاکستان نے بڑی خوبصورت بات کی، ریمارکس دیے، جسٹس فائزہ نے بھی دیے، چیف جسٹس نے بھی دیے کہ یہ نام پہ جسٹس فائزہ کے بڑے اچھے ریمارکس ہے
کہ حکومت چلی پروپیگنڈے پر رہی ہے اور کوئی کام نہیں ہے سوائے پروپیگنڈے کی مشینری چل رہی ہے. تو اب حکومت تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی بچگانہ ویڈیو پر تو نہیں پریشر میں آئے گی. وہ تو اپنے آرٹیکل 26 میں دیکھ رہے ہیں اور الیکشن کمیشن پاکستان کے جواب کو دیکھنا ہے جو انہوں نے بڑے صحیح طور پہ گائیڈ لائن کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان کا جواب داخل کرایا کہ جناب جو مرضی ترمیم کر لیں, آرڈیننس لے آئیں, ایکٹ میں ترمیم کر لیں, لیکن جب تک آئین میں ترمیم نہیں ہوگی ساری کارروائی غیر قانونی ہوگی. بالکل درست پاکستان نے دیا ہوا ہے جواب الیکشن کمیشن نے. ان کی بچگانہ حرکتوں سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کون سا پریشر میں آنا ہے. بہت شکریہ آپ کا قمر دلشاد صاحب, آپ نے بہت اس معاملے میں ہماری رہنمائی کی جی, بہت شکریہ آپ کا. بڑی سیدھی بات کی ہے کہ دیکھیے یہ اگر ہے تو لے جائیں اس کو الیکشن کمیشن کے پاس. آج خود تو نہیں باقی اس کی پاور ہے, وہ سزا بھی دے سکتے ہیں, سب کچھ کر سکتے ہیں, لیکن یہ انہوں نے کیا کیوں؟ اور ایک بات تو کہ پرویز خٹک نشانے پر ہے, پچھلے دن ان کے بیانات بھی آ رہے تھے, اور پرویز خٹک اگر سچ مچ نشانے پر ہے تو پرویز خٹک کچھ بھی کر سکتے ہیں بھائی. وہ ہی از لین اینڈ تھن, وہ کہا تھا نا سیزر کے بارے میں کہ شیکسپیئر نے کہ ہی از ناٹ انٹرسٹڈ ان اولمپکس, ڈزنٹ ٹیک انٹرسٹ ان میوزک, یعنی کہ وہ موسیقی نہیں پسند کرتا اور کھیلوں میں حصہ کا شوقین نہیں ہے, اور ہی از لین اینڈ تھن, دبلا پتلا ہے, ہی از اے ڈینجرس مین. دبلا پتلا ڈینجرس مین والی بات ہو جاتی ہے. عمران خان صاحب کا ایک شارٹ سنانا جی, شارٹ پلے کیجیے گا. جب ایک پولیٹیکل لیڈرشپ کو پتہ ہے کہ پیسہ چلتا ہے, انہوں نے کیوں نہیں کوشش کی چینج کرنے کی؟ کیونکہ یہ خود پیسے بناتے ہیں اس میں سے. اور یہ جو ساری ہماری جمہوریت کی نفی ہے, یہ کون سی جمہوریت ہے کہ آپ پیسے بنا کے دے کے سینیٹر بن جائیں؟ اور یہ کون سے ممبرز آف پارلیمنٹ ہیں جو کہ پیسے لے کے اپنی ووٹ بیچیں عدالت میں؟ تو وہ ویڈیو دکھا دیتا, کیس ہی ختم ہو جاتا اگر میرے پاس یہ ہوتی پہلے. سوال یہ نہیں ہے, پھر سے میں کہتا ہوں, ان لوگوں نے یہ چور جو اپنے آپ کو سیاستدان کہتے ہیں, یہ جو پی ڈی ایم کے اندر یہ جو سارے اپنی چوری بچانے کے لیے یونین بنی ہوئی ہے, ان ساروں سے سوال یہ پوچھنا چاہیے کہ جب آپ کو پتا تھا 30 سال سے, تو میں تو بعد میں آیا ہوں, 30 سال سے آپ کی پارٹی پاور میں ہے, کیوں نہیں آپ نے اس کو؟ جی وہ تو کہتے ہیں جی پیسہ کی بات چل رہی ہے, سارا کچھ ہے, جبکہ دوسری جانب اچھا ان کو نہیں پتا تھا, انہوں نے ویڈیو نہیں دیکھی. انہیں اپنے دونوں منسٹر جو ہے یا تو وہ بہت پاورفل ہیں, وزیر اعظم سے زیادہ طاقتور ہیں, ان کو دکھائے بغیر انہوں نے ویڈیو جاری کر دی, بالکل, یا ان کو دکھائی ہوگی تو ان کو جاری کرو. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ان کے پوچھے بغیر جاری کی ہو. مشورہ تو لازمی ہوا جی. نہیں, اس کے بغیر تو نہیں ہوتا. سوال یہ ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ جو ویڈیو جاری کی گئی ہو آپ کی کنسنٹ کے بغیر ہو, اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں نے ویڈیو اب پرووائڈ کی ہے ان کی نیت پھر دیکھیں, پرووائڈر جو ہیں وہ کون ہے, اور اس وقت ویڈیو کو وہ آپ کو دکھا رہے ہیں. پہلے تو انہوں نے پرائم منسٹر سے بھی چھپائی جو آپ تھے, اور اب انہوں نے پرائم منسٹر کو دکھا دی, اور پرائم منسٹر نے انہیں پتا تھا پرائم منسٹر ریئیکٹ کرے گا, اپنے بندوں کہے گا کہ پبلک کرو. پبلک کس لیے کی گئی پبلک, یہ بھی اب انکوائری کی. سینٹ الیکشن کی بات ہو رہی ہے, تو آج وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ جو ہے اپوزیشن والے اگر خفیہ بیلٹ سے ہوتی ہے, سینٹ الیکشن ہوتا ہے تو ووٹنگ ہوتی ہے, تو پھر اپوزیشن والے روئیں گے. وزیر اعظم کو ایسا کیوں لگتا ہے؟ ان کا مطلب یہ ہے کہ ہم بڑا کام دکھا سکتے ہیں. وزیر اعظم کہتا ہے کہ پھر ہم دھاندلی کر سکتے ہیں. یہی مطلب ہے نا, جہاں وہ کہتے ہیں کہ پھر ہم سیم پیج پر ہیں اور سیم پیج والے ہماری مدد کر کے دکھا دیں گے آپ کو, جیسے سینٹ کے چیئرمین کے نو کانفیڈنس موومنٹ میں کیا تھا. انہوں نے تو بلکہ آج پیسے بتا دیے کتنی بولی لگ رہی ہے. اسی پر گفتگو کرنے کے لیے ہمیں تجزیہ کار میاں سیف الرحمان صاحب نے جوائن کیا. اچھا, میاں سیف الرحمان صاحب ماشاءاللہ, ان سے تو خیر بڑے طریقے سے گفتگو ہو سکتی ہے اور بتا سکتے ہیں. کیا میاں صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. میاں صاحب کیا ہو گیا؟ وہ کہتا ہے بولی لگ رہی ہے, اتنے کی بولی لگ رہی ہے. اور اگر مجھے میں ایک قصہ مختصر بیان کروں گا. آج سے کچھ 3 روز قبل, یعنی آرڈیننس آنے سے چند گھنٹے قبل, یہ جو آرڈیننس آیا صدارتی, تو ہمیں گورنر ہاؤس میں 8 یا 9 میڈیا سینئر تھے لاہور کے, جو پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا, تو وزیر اعظم کے ایک معتمد خاص تھے, وہ ان سے ملاقات ہوئی, چونکہ آف دا ریکارڈ تھا اور وہ کہہ رہے تھے کہ میرا نام نہ لیا جائے. تو ہم نے انہیں ایک ہی سوال کیا کہ یہ آپ جو ہو رہا ہے سارا, اس کے لیے آپ کو کیا اچانک شفافیت کا ایک دم جنون طاری ہو گیا؟ کہنے لگے جی ایک سندھ کی بہت اعلیٰ بڑی شخصیت ہے, اس نے کنسورشیم بنایا, ان لمیٹڈ اس کو اختیار دیا گیا, ان لمیٹڈ پیسہ جھونک دیں اس میں میدان میں, اور جو ہے نا, اور جس طرح بھی وہ خریدا جائے. دیکھیں نا,
खैबर पख्तूनख्वा में भी इनकी नुमाइंदगी नहीं थी, उन्होंने फिर पीपल्स पार्टी का नाम ले लिया, इनकी नुमाइंदगी, लेकिन फिर पिछले इलेक्शन में 2 सीटें लेके अब उन्होंने ज्यादा से ज्यादा ले लेने, जैसे आप बिलावल साहब भी कह रहे हैं कि 25 लोग तो इनके साथ नहीं है। इसमें सर पैसा और ताकत जो है ना, वो तो हमारे मुआशरे में आपको पता है पॉलिटिक्स में बहुत जल्दी है, जहाँ पैसा नहीं चलता वहां ताकत, और ताकत तो वज़ीर आज़म के पास अब भी मेरा ख्याल ताकतवर हलकों का सपोर्ट तो थोड़ा बहुत इनको रहता ही है। हुकूमत वक्त को तो मेरा ख्याल के साथ चलते हैं ये सारे हल्के, क्योंकि वहाँ बहुत से काम होते हैं, फाइनेंसिस के मामला होते हैं, दीगर बहुत से मामला होते हैं वक्त की हुकूमत के साथ। तो मैंने उन्हें पूछा कि फिर आप क्या करेंगे, उस वक्त उन्होंने इंडिया दे दिया कि ऑर्डिनेंस लाएंगे। फिर ऑर्डिनेंस, फिर हमने कहा जी सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने कहा जी हमें एक सेनेटर होने वाले ने फोन किया बलोचिस्तान से, वो कहने लगे कि मैंने 40 करोड़ का वक्फ कर लिया है, आजाद उम्मीदवार हूँ, 5-5 करोड़ का मेरा सौदा हो गया, मैं 40 करोड़ में एक सीट ले लूंगा और आपको आके इलेक्शन पे मिलूंगा। तो मैंने कहा फिर अगर आगे ये सारा 40-40 करोड़ की इधर तो गेम है, तो कंसोर्शियम का मुकाबला कैसे करेंगे? कहते हैं शफाफियत से करेंगे, फलां करेंगे, लेकिन अगर हम किसी तरह भी कामयाब नहीं हुए तो फिर हम वही करेंगे जो दूसरे कर रहे हैं। तो ये तो फिर बात वही होगी जो आप कह रहे हैं। अच्छा, ये तो फिर चूंकि ऑफ द रिकॉर्ड था तो मैंने वो सारी बात इसलिए रिपीट कर दी कि सारा मामला आपकी समझ में आ जाए कि क्या हो रहा है। फिर हम वही करेंगे जो हम पहले करते आए हैं, जो पहले करते, जो सेनेट के चेयरमैन के। तो ये सारे सवालों का जवाब ये बिल्कुल मैं बिल्कुल हॉर्सेस माउथ से सुन के वज़ीर आज़म के मुल्क में खास, और ये सारी बात मैंने आपके कोशिश गुजार कर दी और हमारे नाज़रीन भी इसको समझ ये तो बड़ी माशाल्लाह बिल्कुल साफ बात होगी। लेकिन अब आप क्या कहते हैं, क्या होने वाला है? यानी कि हर तरफ कंफ्यूजन है, इस्लामाबाद में धरना हो रहा है, हंगामे हो रहे हैं, गोलियां चल रही हैं, हर जैसे रिहर्सल हो रही है। ये आप जो कंफ्यूजन की बात कर रहे हैं ना, कंफ्यूजन इज सो, ये इतना खतरनाक है, ये मेरे ख्याल कोरोना वायरस से भी खतरनाक है। देखिए अवाम जो होते हैं ना जी, वो होते बेचारे मस्कीन है और मासूम है, लेकिन वो जब देख रहे होते हैं कि हमारा जो ड्राइवर ऊपर बैठा है ड्राइविंग सीट पे, वो हमें कहीं गहरी खड्ड में तो नहीं गिरा देगा जी। जब ये अदम एतमाद पैदा होता है ना जी रियासत में या हुकूमत में, तो अवाम के अंदर वो जो इनिशिएटिव जैसे कहते हैं ना जी अंग्रेजी में ड्राइव, कि जिससे उन्होंने काम करना है, मजदूर ने काम करना है, मजदूर भी सोच रहा है पता नहीं क्या होने वाला है, ये चीजें फिर भी जो लीड कर रहे हैं ना जी ड्राइविंग सीट पे, वो उसको बड़ी जिम्मा नहीं हो सकता, भले वो उसको माजी का बैकलॉग मिला है, भले उसके ऊपर दबाव है, भले वो शफाफियत के चक्कर में है, भले करप्शन हो रही है। तो करप्शन है सर, एक और बात उन्होंने मोतमिद खास ने कही कि जी हमें, जब हमने आटे के बहरान पे बात की, उन्होंने कहा जी हाँ फलां बंदे ने आके पहले ये कहा वज़ीर आज़म फलां, तो 2 महीने बाद उनका बयान बदल गया। मैं कहा वो फलां बंदा कौन है? उन्होंने कहा जी ब्यूरोक्रेसी। तो मैंने कहा जी ब्यूरोक्रेसी जो है वज़ीर आज़म के कान में एक बात कहती है, अगले दिन वो यूटर्न ब्यूरोक्रेसी लगवा रही, कहते हैं हाँ जी। तो मैंने कहा तो ये तो वज़ीर आज़म इतने मासूम है, कहते जी हम कर ही कुछ नहीं सकते ब्यूरोक्रेसी का, उनको हटा के किसी और जगह OSD लगा देंगे, इनका अपनी ग्रोहबंदी है, ये हमें ब्लैकमेल करते रहेंगे। यानी ये बेबसी जहां है वो तो कंफ्यूजन से भी अगली स्टेज है। ये तो सर मैं कहता हूँ अल्लाह ताला करम ही करे इस कौम पे, इसमें अपना पोटेंशियल है इस कौम में, लेकिन हमारे लीडर तो कम से कम उस पोटेंशियल को लेके चले आगे, वो थोड़ा सा हौसला तो दे हमें जीने का। ये तो नहीं कि हम तो किसी को भी क्रिटिसाइज नहीं कर रहे, लेकिन ये तो ना करें ना कि बस जनाब मैं आ गया, बस को सब चीजें ठीक हो जाएंगी, मेरी आनी है देखो तो जानी है देखो। हाँ घबराओ नहीं। नहीं इसे घबराना तो अब बढ़ गया है ना, कंफ्यूजन तो सर हमारे जिस्म की रूह की एनर्जी ले रहा है। जी सर ठीक बात, बहुत शुक्रिया आपका मियां सैफुर रहमान साहब, बहुत आपने मुख्तसर लफ्जों में बहुत एक जची तुली बात की और बहुत दुरुस्त बात की और अंदर की इंफॉर्मेशन भी दी। कैसे वो कहते फिर हम वही करेंगे जो आप इमरान ने कहा है ना कि अगर खुफिया हुई तो फिर अपोजिशन को ज्यादा नुकसान होगा, यानी फिर हम वही करेंगे। ठीक है, ये बताओ ये लीडर का शान तो नहीं हुआ करती ना, वो एक मौका फसूली तय करता है कि ये नहीं होना चाहिए, फिर ये तो नहीं कह सकता कि हम भी वही करेंगे, यानी ये धमकी तो नहीं दे सकता। बिल्कुल, और खासतौर पर जब वो हुकूमत में हो तो इसका भी नोटिस लिया जाना चाहिए। पर कौन लोए नोटिस? सुप्रीम कोर्ट को या हाई कोर्ट इस्लामाबाद का या दूसरे, उनको और कोई काम नहीं है, वो हुक्मरानों के ओंगे बोंगे बयानात के नोटिस लेते रहे और वो अपनी मनमानी करते रहे, खुदा के लिए मुल्क के फायदे। अच्छा सजाद मिर्जा, फिर अब ये तमाम जो सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है, ये क्या वजह है कि खान साहब इतना यानी कि बोल्ड होकर आ जाते हैं अपोजिशन के सामने, किसी की शय पर आते हैं या कि इनको अपने साथ जो जुड़े लोग हैं उनके साथ उन पर बड़ा यकीन है? मुझे नहीं लगता किसी की शय हो इस मामले में, यानी कि हो सकता है उनको एतमाद हो कि मुझे बचा लिया जाएगा या मेरे पीछे कोई खड़ा है, ये दूसरी बात होती है, लेकिन कोई उन्हें कहे कि ये बोंगी मारो तो ये तो कोई नहीं कहता मेरे ख्याल में।
हमारे इदारे इतने पागल नहीं है, बेवकूफ़ नहीं है कि ऐसे ऐसे बयानात जो हैं वो इनसे दिलाए जाए। अगर इनके बयानात इकट्ठे किए जाए ना तो खुदा की कसम हमाकतों के एक इंसाइक्लोपीडिया इकट्ठा हो सकता है। ये कोई अजीबोगरीब बात सही है। हमें जी ब्रेक पर जाना है जी, ब्रेक से जब लौट कर आते हैं मजीद गुफ्तगू को आगे लेके चलते हैं। खबर सबसे पहले, ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब, ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का,
सजाद मीर साहब, हुकूमत ने एक बड़ा फैसला किया है, आज वफाकुल मदारिस को हायर एजुकेशन कमीशन में उसने साथ मुंसलिक कर दिया है, कैसे देखते हैं हुकूमत असल के बात यह है कि वफाकुल मदारिस एक तरह का तदीनी बोर्ड है। वफाकुल मदारिस तो देवबंदी मसलक का है, तंजीम मदारिस बरेली मसलक का, सभी के हैं, अहले तशी का अलग है, अहले हिस्सों का अलग है, मुख्तलिफ बोर्ड हैं जो काम करते हैं। वफाकुल मदारिस सबसे बड़ा एक लिहाज से है। सही। और इसको उसके साथ ये खबर के साथ ये भी आता है कि ये तंजीमें जो बोर्ड हैं ये टूट सकते हैं, इनमें इख्तलाफ पैदा हो सकता है। सही। लोग इल्जाम लगा रहे हैं कि हुकूमत इनको तोड़ रही है। बंगाल में हुआ है, मदरसा आलिया उन्होंने बनाए, हुकूमत ने खुद एक तरह के मदरसे चलाए, लेकिन उन मदरसों की पहचान और हैं और इंडिपेंडेंट चलने वाले मदरसों की पहचान और है। बिल्कुल। अगर एक निसाब तालीम बनाना चाहते हैं और उसको बस इस तरह के देपापोती के साथ कुछ करेंगे और सारा जोर जो है वो दीनी मदरसों पे पड़ेगा तो इसका रिएक्शन होगा। सही। यानी कि अगर आप एक निज़ाम तालीम करना चाहते हैं तो अंग्रेजी निज़ाम तालीम ए लेवल ओ लेवल का क्या करेंगे, उसको आप छेड़ेंगे नहीं और दीनी मदरसों को छेड़ेंगे और कहेंगे एक निज़ाम तालीम बना रहे हैं, तो टूट फूट तो होगी ना। सही है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं तंजीम इत्तेहाद उम्मत पाकिस्तान के चेयरमैन हैं ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहब जी। ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माशाल्लाह ये बहुत दानिशवर भी हैं, अरब नगार भी हैं, टीवी पर्सन भी हैं माशाल्लाह और हमारे दोस्त भी हैं। क्या उनसे बात करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम ज़ियाद साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम सर, मैं ठीक सर, बहुत शुक्रिया सर, बड़ी मेहरबानी सर, इज्जत अफजाई की सर। जनाब बात यह है कि ये जो हो रहा है कि ये सारे वफाकुल मदारस, पता नहीं अब तंजीमुल मदारस से बात हो रही होगी, ये क्या हो क्या रहा है, ये आपको ज्यादा खबर होगी इसकी? इसमें मैं तज्जिया दे सकता हूँ अपनी नाकस राय के मुताबिक। एक तो ये है कि जो पहले वफाक मौजूद थे, सारो मसाले के जो बड़े नाम थे, ये गवर्नमेंट के लिए सख्ती का रोल प्ले करते थे, जब भी कोई इश्यू आता था स्टैंड लेते थे और वो कुछ तलखियां भी हुई अंदरूनी खाना और उसके बाद फिर कुछ बात भी हुई। उन तलखियों के नतीजे में फिर ग्रुप जो स्ट्रॉन्ग ग्रुप थे उनको तोड़ा गया और नए लोग लाए गए हैं और अब देखना यह है कि ये नए लोग कितने मदारस अपने साथ जोड़ सकते हैं। बुनियादी तौर पे एक तरफ सख्ती थी, दूसरी तरफ लोगों को लाया गया और मेरा ख्याल है कि अब ये जो नए लोग लाए गए हैं इनमें से भी आने वाले चंद सालों में नए ग्रुप पैदा होंगे, क्योंकि जो करता है उसके साथ वही होता है। एंड पे मैं ये कहूंगा कि कुछ मुल्की हालात और इंटरनेशनल जो प्रेशर है पाकिस्तान के ऊपर वो भी हमें देखना चाहिए। FTF देख लें या चाइना का निज़ाम देख लें, CPEC के मसले मसाइल हैं और सबसे बड़ा जो इस वक्त हुआ है, जो आज नोटिफिकेशन भी जारी हुए हैं कुछ मदारस के जो बोर्ड बन गए, इस पे मिनहाजुल कुरान है, कुछ और भी हैं, तो इनका सबसे बड़ा फायदा ये हुआ है कि रियासत और गवर्नमेंट यकसू है और यकसुई के नतीजे में मेरा ख्याल है आज का जो फैसला हुआ उसमें गवर्नमेंट का कम रोल है, रियासत का ज्यादा है। अच्छा, तो हमने देखना ये है कि अब आगे क्या होता है। कुछ तलखियां भी हमें खत्म करनी चाहिए, नए जो लोग हैं उनको काम भी करने देना चाहिए। ये ताली जो है वो क्लैपिंग एक हाथ से नहीं, मेरा ख्याल है दोनों साइडों से मसले मसाइल हुए और वो तलखियां भी हुई, फिर ग्रुप बने, ग्रुपों के अंदर ग्रुप बनाए जाएंगे और कुछ ऐसे लोग भी थे जिनमें सख्ती ज्यादा थी, फिर जिनके साथ सख्ती के साथ मामला किया गया उनको कोई हलाशेरी दी गई, उस हलाशेरी के नतीजे में ये सारा अमल हुआ है। और आखिरी बात ये है कि मेरा ख्याल है 70 साल में मदारस को भी जो रोल प्ले करना चाहिए था वो नहीं कर सके। अच्छे आलम दीन तो हमने पैदा कर लिए, वो बिल्कुल बात दुरुस्त है, लेकिन जो मदारस 8 साल बच्चा या बच्ची हमारे मदारस में आते हैं तो वो जो ब्यूटी, जो एनर्जी, जो काबिलियत, जो अहलियत बच्ची या बच्चे के अंदर पैदा हमें करनी चाहिए थी मदारस के मुहतरम हजरात को, उसमें कुछ हद तक नाकामी है इनकी, क्योंकि कुछ उलमा कराम का या खवातीन जो हमारी आलिमात हैं उनका मंजर आम पे आ जाना बहुत बड़ी बात नहीं, कम से कम 80% रिजल्ट तो अच्छा होना चाहिए। वो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मदरसे में जो बच्चे आते हैं वो तकरीबन 24 घंटे मदरसे में रहते हैं,
جو اسکول کا سسٹم ہے وہ اور ہے، اور عالم دین تو اچھے میں نے پہلے کہا کہ پیدا کیے ہیں، لیکن میرا خیال ہے جو مثلا عربی، ایک عالم دین عربی نہیں بول سکتا، عربی نہیں سمجھ سکتا، اس کا انگلش کا لیول اچھا ہونا چاہیے، اس کی جو آمدن کے مسائل بڑھ جاتے ہیں، یعنی کہ جب دورہ حدیث بچہ کرتا ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ بھئی اب میرے ساتھ کیا بنے گا. اور سوسائٹی میں آپ دیکھتے ہیں کہ بڑی سی بڑی امیر ترین سوسائٹی کے جو خطیب حضرات ہیں، امام ہیں، ان کی تنخواہیں بہت کم ہوتی ہیں. تو میرا خیال ہے وہ وقار بھی ہم نے علماء کرام کو نہیں دیا، اور ان سے وہ کام نہیں لیا جو ان سے لینا چاہیے تھا، اور انہوں نے بھی وہ کام نہیں کیا جو انہیں کرنا چاہیے تھا. بہت شکریہ آپ کا ضیاء الحق نقشبندی صاحب، آپ نے بہت ہماری رہنمائی کی جی. لیکن بڑے مختصر انداز میں انہوں نے بہت سی باتیں کہہ دی بالکل جن سے ہم عام آدمی خبر نہیں ہے، اور بہت اعتدال کے ساتھ انہوں نے بات کی ہے، بہت دل انداز میں گفتگو کی ہے. اللہ انہیں بھی اس کی جزا دے. اچھا، کلوزنگ ریمارکس یہی ہے جی، ملک بالکل ہلچل مچی ہوئی ہے. اسلام آباد میں جو دھرنا ہے اس کو دھرنا ایک نہ سمجھا جائے، اس کو پیش خیمہ سمجھا جائے. بہت کچھ ہونے والا ہے، اور جو کہا جاتا تھا سیاسی جماعتیں کہتے تھی کہ عوام ہم سے آگے نکل جائیں گے، تو نکل گئے. بہت شکریہ سجاد میر صاحب. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. اپنے میزبان جواد باقر کو دیجیے گا اجازت. اللہ کے بعد.